बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके सामने एक बुक को इंट्रोड्यूस करवाऊँगा। ये बुक जो है ये वैसे तो काफ़ी अरसे से मार्केट में आ चुकी है और इसको लॉन्च जो किया गया था, ये पब्लिश किया गया था, वो बैक इन 1997 किया गया था, मीन अराउंड 26 ईयर्स अगो। बुक जो है बहुत ही इम्पॉर्टेंट मानी जाती है क्योंकि इसके मोर देन 32 मिलियन वॉल्यूम्स जो हैं वो सेल हुए हैं और 32 मिलियन कॉपीज़ सेल हुई हैं अक्रॉस द वर्ल्ड। और ये अराउंड 9 कंट्रीज़ में जो है 9 लैंग्वेजेस में जो है इसको ट्रांसलेट करके शाये किया गया है। और इसको फाइनेंशियल एजुकेशन के ऊपर एक बहुत ही बड़ी किताब समझा जाता है। और इस किताब के बारे में बहुत सारे लोग ये भी कहते हैं कि जिसने ये किताब नहीं पढ़ी वो फाइनेंशियली इलिटरेट है, उसके पास फाइनेंशियल लिटरेसी नहीं है। तो ये जो किताब है जो मैं आज आपके सामने पेश करने जा रहा हूँ, ये बहुत ही मशहूर ज़माना किताब है। ऑल्दो पाकिस्तान में थोड़ा लेट इसके बारे में अवेयरनेस आई, लोगों ने काफ़ी लेट इसको पढ़ना स्टार्ट किया, लेकिन बाहर की दुनिया में स्पेशली यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में ये बहुत अर्सा पहले ही किताब जो थी वो आ चुकी थी। लोग इससे बहुत ज़्यादा इस्तेफादा कर चुके थे। तो किताब जो मैं आपको आज दिखाना जा रहा हूँ वो है जी रिच डैड एंड पुअर डैड। होपफुली आप इसको अपनी स्क्रीन पे बहुत अच्छे से देख सकते होंगे। सो रिच डैड पुअर डैड जो लिखी गई है किताब, ये रॉबर्ट कियोसाकी की तरफ से, ये एक राइटर हैं रॉबर्ट कियोसाकी, इन्होंने ये लिखी है। और इसमें ये हवाला देते हैं कि 2 वालिद जिन्होंने इनकी परवरिश की है फाइनेंशियल लिटरेसी के हवाले से, तो उन 2 लोगों की, जो एक इसके बायोलॉजिकल फादर हैं और एक इसके दोस्त के वालिद हैं, इन दोनों वालिदैन ने, या कह सकते हैं कि दोनों वालिद ने, दोनों फादर्स ने रॉबर्ट कियोसाकी की ज़िंदगी पर बहुत गहरे असरात मुरतब किए हैं। अपने वालिद से उसने बहुत चीज़ें सीखी हैं और इसी तरह उसने अपने दोस्त के वालिद से बहुत सारी चीज़ें सीखी हैं। और आज रॉबर्ट कियोसाकी जिस मुकाम पे है वो ये कहता है कि वो अपने दोस्त के वालिद के बताए हुई जो भी तालीमात थी, उसूल थे, प्रिंसिपल्स थे, उनकी वजह से आज वो जिस मुकाम पे है वो उस जगह पर है। और साइमल्टेनियसली जो चीज़ें उसको अवॉइड करना चाहिए थी वो बेसिकली उसने सीखी हैं अपने बायोलॉजिकल फादर की वजह से, क्योंकि जिस कंडीशन में जिन हालात में उसके बायोलॉजिकल फादर थे, तो उसको वहाँ से वो आइडिया मिलता रहा कि मुझे ये वाली चीज़ें जो हैं वो अवॉइड करनी है, अदरवाइज़ उनके कंसिक्वेंसेस वही होंगे जो मेरे वालिद इस वक्त फेस करें। और दूसरी जानिब उसके दोस्त के वालिद की जो प्रैक्टिसेस थी, जो उसके प्रिंसिपल्स थे, काम करने के तरीके थे, लाइफ हैक्स थे, वो उसने अपनाए ताकि वो ज़िंदगी में वो अचीवमेंट हासिल कर सके जो वो हासिल करना चाहता। तो रॉबर्ट कियोसाकी ने जो इस बुक के हवाले से एक, आप कहते हैं कि पंच लाइन लिखी है, वो ये है कि व्हाट द रिच टीच देयर किड्स अबाउट मनी दैट द पुअर एंड मिडिल क्लास डू नॉट। एक तो ये है, और इसके अलावा उन्होंने इस हवाले से बताया इसी बुक में, ये बैक साइड पे आप देखेंगे कि कुछ पॉइंट्स लिखे हैं जो इस बुक के बारे में कि ये बुक किन स्पेशल एस्पेक्ट्स के ऊपर बात करती है। तो सबसे पहले एस्पेक्ट जो वो ये कि दिस बुक एक्सप्लोर्स द मिथ दैट यू नीड टू अर्न अ हाई इनकम टू बिकम रिच। तो और इसमें एक बहुत ज़बरदस्त आपको कॉन्सेप्ट मिलेगा कि व्हाट इज़ द डिफरेंस बिटवीन बीइंग रिच एंड बीइंग वेल्दी। तो देयर इज़ अ होल लॉट डिफरेंस बिटवीन बीइंग रिच एंड बीइंग वेल्दी। सेकंड पॉइंट जो इसमें डिस्कस किया गया वो है चैलेंज द बिलीफ, यानी कि किताब जो है चैलेंज करती है इस बिलीफ को दैट योर हाउस इज़ एन एसेट। अब ये एक बहुत ही मुश्किल कॉन्सेप्ट है डाइजेस्ट करने के लिए, बिकॉज हम अपनी सारी ज़िंदगी इसी बात पे गुजारते हैं कि हमें जो है वो मकान हासिल करना है सबसे पहले, और जिस शख्स के पास मकान नहीं है मुआशरे में उसको ये समझा जाता है कि ये इंसान कामयाब नहीं है। मकान से ही कामयाबी की पहली सीढ़ी को जांचा और मापा जाता है। तो यहाँ पे इस कॉन्सेप्ट को, इस मिथ को भी बस्ट किया है। ये एक मिथ बस्टर के तौर पे बुक रॉबर्ट कियोसाकी ने लिखी है, और वो ये कहते हैं कि जो आपका मकान है ये आपका एसेट नहीं है, ये आपकी लायबिलिटी है। और एसेट और लायबिलिटी की बहुत ही शानदार मिसाल जो रॉबर्ट कियोसाकी ने समझाई है बहुत ही आसान तरीके से, वो यही है कि एसेट वो है जिसके वजह से आपकी जेब में पैसा आ रहा है, पैसे का इनफ्लो है, वो एसेट कहलाता है। और जिसकी वजह से आपकी जेब से पैसा बाहर निकल रहा है वो आपकी लायबिलिटी है। तो आप किसी भी चीज़ को अपने एसेट में कन्वर्ट कर सकते हैं और किसी भी चीज़ को आप अपनी लायबिलिटी में कन्वर्ट कर सकते हैं। इट्स टोटली अप टू यू दैट हाउ यू डील विद दैट पर्टिकुलर थिंग, ऑब्जेक्ट और आर्टिकल। तो अगर आप उसको इस तरह से यूज़ करते हैं कि उसकी वजह से इनफ्लो होने लग जाए कैश का, पैसे का,
تو وہ آپ کا ایسٹ ہے. اگر وہ آؤٹ فلو ہے, اگر آپ اس کی وجہ سے آپ کے پیسے جا رہے ہیں آپ کی جیب سے, تو دیٹ ول بی کنسیڈرڈ ایز یور لائبلٹی. تھرڈ پوائنٹ ہے کہ شو پیرنٹس وائی دے کانٹ ریلائی آن دا اسکول سسٹم ٹو ٹیچ دیئر کڈز اباؤٹ منی. رابرٹ کیوساکی نے بڑی ہی ڈیٹیل سے اس پورے پوائنٹ پہ, اس پورے ڈیلیما پہ بات کی ہے کہ اسکول میں بچوں کو بھیجا تو جاتا ہے لیکن انہیں وہ چیزیں نہیں سکھائی جاتی جو آگے چل کے پوری زندگی ان کے کام آنی ہے, اور پوری زندگی جا کے ان کو کیا کام آنا ہے کہ انہوں نے اپنے فائنینسز کو کیسے مینیج کرنا ہے. تو وہ فائنینشیل لٹریسی جو ہے وہ رابرٹ کیوساکی کے مطابق ہمارے بچوں کو اسپیشلی جب وہ اسکول جاتے ہیں تو اسکول کم از کم اس حوالے سے بالکل فیل اور ناکام رہتے ہیں بچوں کو یہ والی معلومات فراہم کریں گے. ڈیفائن ونس اینڈ فار آل این ایسٹ اینڈ اے لائبلٹی, ہم پہلے بات کر چکے ہیں. سیکنڈلی, ٹیچ یو واٹ ٹو ٹیچ 11 یور کڈس اباؤٹ منی فار دیم فیوچر فائنینشیل سکسیس. فائنینشیل سکسیس انہوں نے کس طرح سے حاصل کرنی ہے اس کے بارے میں کچھ معلومات جو ہیں وہ اس بک میں دیکھیں. اٹس اے ویری ویری گڈ اینڈ ہینڈی بک. 32 ملین کاپیز جو ہیں اس کی میں آپ کو آلریڈی بتا چکا ہوں کہ وہ جا چکی ہیں. اس کے علاوہ کچھ معلومات جو میں ویکیپیڈیا سے آپ کو بتا رہا ہوں وہ یہ ہے کہ اس کے 2 رائٹر ہیں, آل دو کہ یہاں پہ ایک ہی رائٹر آپ دیکھ سکتے ہیں رابرٹ کیوساکی کا نام ہے, لیکن ان کے ساتھ ایک اور رائٹر ہیں شیرن. یہ خاتون ہیں جنہوں نے رابرٹ کیوساکی کو کافی ہیلپ کی ہے اس بک کے لکھنے میں, اور فائنینشیل لٹریسی کو یہ ڈیل کرتی ہے یہ بک. فائنینشیل انڈیپینڈنس کے بارے میں بات کرتی ہے, مطلب آپ فائنینشلی کس طرح سے اپنے آپ کو انڈیپینڈنٹ کر سکتے ہیں. اور پھر اس کے علاوہ بلڈنگ ویلتھ تھرو انویسٹنگ ان ایسٹس, کس طرح آپ اپنی ملٹیپل اسٹریمس کھول سکتے ہیں پیسے ارن کرنے کے لیے. اور ریئل اسٹیٹ انویسٹنگ کس طرح سے کی جا سکتی ہے. اسٹارٹنگ اینڈ اوننگ بزنسز, مطلب اسٹارٹ اپ کیا ہے اور پھر آگے اس کے فردر جو مراحل ہیں وہ, ایز ویل ایز انکریزنگ ونس فائنینشیل انٹیلیجنس. سو دیٹ از ویری امپورٹنٹ پوائنٹ کہ ہاؤ ٹو انکریز یور فائنینشیل انٹیلیجنس. نارملی وی سی دیٹ پیپل آر ناٹ financially intelligent. They have to hire some people who can advise them, جو ان کے ایڈوائزر ہوتے ہیں. ہم اکثر سنتے ہیں کہ یہ جی میرے فائنینشیل ایڈوائزر ہیں. تو فائنینشیل ایڈوائزر کی ضرورت کیوں پڑی؟ بیکاز وہی لیک ان فائنینشیل انٹیلیجنس, اس وجہ سے ہمیں کسی اور کی ایڈوائس لینی پڑتی ہے. تو یہ فائنینشیل آئی کیو بھی اس کو کہا گیا ہے بائی رابرٹ کیوساکی. اس کے علاوہ ہم نے کچھ اس پہ بات کرنی تھی. پریز اینڈ سپورٹ, اس میں بہت ساری, جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ 32 ملین کاپیز اس کی بکی ہیں. 51 لینگویج, سوری آئی سیڈ کہ 9 لینگویجز میں اس کو ٹرانسلیٹ کیا. نو, اٹ واز 51 لینگویجز اکراس دا ورلڈ, اکراس دا گلوب اٹ واز ٹرانسلیٹڈ, اینڈ ان مور دین 109 کنٹریز میں اس بک کو لانچ کیا گیا ہے. اور بک سیلر پہ یہ بیسٹ بک سیلر رہی ہے نیو یارک ٹائمز کی, اور بہت سارے اور اس نے جو لارلز ہیں, ایوارڈ ہیں, وہ اپنے نام کیے ہیں. سائملٹینیسلی اٹ آپ کہہ سکتے ہیں کہ اٹ اٹریکٹس اور اٹ اپیلز اے لاٹ آف کرٹیسزم ایز ویل. اس نے بہت سارا کرٹیسزم بھی پل کیا ہے. اب وہ کیا ہے, یہ میں آپ کو ایک جو لائن ہے وہ پڑھ کے سنا رہا ہوں ویکیپیڈیا کی, جس سے آپ کو آئیڈیا ہوگا کہ اس کے بارے میں لوگوں نے کرٹیسزم بھی کیا. اس بک کو اب نیچے رکھتے ہیں. کمپیٹنگ فائنینشیل سیلف ہیلپ رائٹر جان ٹی ریڈ سیز, وہ کیا کہتے ہیں, رچ ڈیڈ پور ڈیڈ کنٹینز مچ رانگ ایڈوائس, مچ بیڈ ایڈوائس and virtually no good advice. He also states, Rich Dad Poor Dad is one of the dumbest financial advice books I have ever read. It contains many factual errors and numerous extremely unlikely accounts of events that supposedly occurred. تو اس میں اور بھی کچھ جو ہے وہ کرٹیسزم کے حوالے سے بات ہے, لیکن یہ میں چاہتا ہوں کہ آپ خود اس بک کو دیکھیں اور خود سے اس بک کو پڑھیں اور اندازہ لگائیں کہ کیا جو باتیں رابرٹ کیوساکی نے کی ہیں وہ درست ہیں, وہ ہمارے معاشرے کے اعتبار سے بالکل ٹھیک ہیں یا نہیں, یا جو کرٹیسزم ان پہ کیا گیا ہے وہ بالکل ٹھیک ہے. تو یہ بک ہے, میں نے اس کی آڈیو بک بھی سنی ہے, گوگل پہ بہت ایزیلی, یوٹیوب پہ بہت ایزیلی اس کی آڈیو بک اویلیبل ہے, وہ آپ سن سکتے ہیں. اگر آپ بہت اچھے ریڈر نہیں ہیں لائک می تو آپ آڈیو بک سن سکتے ہیں. اور اف یو آر اے ویری گڈ ریڈر اینڈ یو آر اے کین ریڈر اینڈ آبزرور آلسو, سو دس بک از اے گفٹ فار یو. اور اس کو ایک نیوٹرل مائنڈ کے ساتھ پڑھیں, کسی آبجیکٹیوٹی کے ساتھ نہ اس کو دیکھیں, تاکہ آپ آئیڈیا کر سکیں کہ جو اس کے اندر کانسیپٹس اور آئیڈیاز دیے گئے ہیں وہ کس حد تک کارآمد ہیں ہماری روزمرہ زندگی میں, اور وہ کس طرح سے ہمیں ہمارے جو فائنینشیل اسٹیٹس ہے معاشرے میں اس کو
अपलिफ्ट करता है और किस तरह एस्केलेट करने में मदद देता है। तो बहुत शुक्रिया आज की वीडियो को गौर से देखने के लिए, और आइंदा भी मैं इंशाल्लाह जो बुक्स पढ़ूंगा मैं कोशिश करूंगा कि उनके भी इंट्रोडक्शन आपके साथ शेयर करूं। इस हवाले से, इस बुक के हवाले से अगर आपके कोई भी किसी किस्म के कंसर्न या क्वेश्चंस हैं तो आई वुड लव टू हियर दोज क्वेश्चंस फ्रॉम यू, एंड आई विल ट्राई माई लेवल बेस्ट टू आंसर दोज क्वेश्चंस एज वेल। सो टिल देन टेक केयर, अपना ख्याल रखिए, मुझे इजाज़त दीजिए, फिर किसी नई बुक के साथ आपके सामने हाजिर हूँगा। टिल देन अल्लाह हाफ़िज़।